कैसे आप देखते हैं कि जो हमें यहाँ पे इम्पैक्ट ट्रिकल डाउन इफेक्ट नज़र आया है आलमी मंडियों में तेल की कीमतों का, आपके ख्याल में वो एक सही तरीके से हुकूमत ने किया या उसमें वाकई इतने प्रॉब्लम्स थे कि बहुत ज़्यादा बोझ बराह रास्त अवाम पे डाल दिया गया? तंजीला साहिबा, गुफ्तगू इस तरह से थे कि ये 73 के बाद, यानी कि 1973 के बाद बिगेस्ट ऑयल शॉक है जो ग्लोबल इकोनॉमी को लगा है। जब इकोनॉमीज ने इस दफ़ा अपना जैसे कहेंगे माशी निज़ाम तरतीब दिया 2026 के लिए ग्लोबली, तो उन्होंने ये सोचा कि $65 ऑन दी एवरेज तेल रहेगा, जो इस वक्त $110 से $115 और $119 ऊपर टेस्ट करके तकरीबन 100 के करीब घूम रहा है। सो आप खुद सोच सकती हैं कि एक चीज़ जो 40-50% बढ़ गई हो, उसका इम्पैक्ट ना सिर्फ जो ओवरऑल इकोनॉमिक ग्रोथ, यानी कि जो मैन्युफैक्चरिंग ने बढ़ना था, जो सर्विसेज ने बढ़ना था, जो एग्रीकल्चर ने ग्रो करना था, जो कंज्यूमर ने बाइंग करनी थी, इन सब चीज़ों पे आएगा, यानी कि ये सब चीज़ें थोड़ी स्लो हो जाएंगी, बल्कि अफरात ज़र जो दुनिया में कम होती दिखाई दे रही थी और दुनिया अपने जो मॉनेटरी यानी कि पॉलिसी रेट्स थी उनको कम कर रही थी, पाकिस्तान का 22% से 10.5 हुआ। सो ये सारा जो निज़ाम है ये डिले हो जाएगा, यानी कि जब तक कि वॉर या कॉन्फ्लिक्ट जो है वो अपने किसी हतमी इंजाम तक नहीं पहुंचता। और इससे लोगों को जो इवन अमेरिका में $2.5 गैलन का तेल आज $3.5 का है, इसी तरह ऑस्ट्रेलिया में सिमिलर है। अब आप इसको जो पाकिस्तान है, पाकिस्तान इज अ नेट इंपोर्टर ऑफ ऑयल, मतलब हम 16 से 20 अरब डॉलर की एनर्जी जो है वो इंपोर्ट करते हैं, एलएनजी की सूरत में कोल इंपोर्ट करते हैं और हम फॉसिल फ्यूल्स इंपोर्ट करते हैं। हमारी ज्यादातर ट्रैफिक फ्रेट भी और दूसरी भी इसी पे चलती है। सो हमारा निज़ाम जो है ना वो डिजाइन ही इस तरह हुआ है कि हम फ्रेट ट्रेन पे नहीं कैरी करते बल्कि रोड्स पे कैरी करते हैं। सो ऑब्वियसली ये जो पूरा एक ऑयल शॉक है, ये हमारी जो इन्फ्लेशन है जो कि ऑलरेडी फरवरी में बढ़ी हुई थी 7.6%, पिछले मतलब 6 सालों में 6% से ज्यादा ग्रोथ उसमें इजाफा हुआ है। सो जो आज एसपीआई आया है जिसको आप कोट कर रही हैं, वो पिछले 71 वीक्स में सबसे ज्यादा एसपीआई आया है, मतलब बड़ा हुआ है। सो ऑलरेडी उसका एक इम्पैक्ट दिखाई दे रहा है। जब ये महीना खत्म होगा तो मेरा ख्याल है कि इन्फ्लेशन जो है वो नियर डबल डिजिट्स चली जाएगी। तो क्या इसमें जो हमारी जो एक ऑयल का इम्पैक्ट है, जो हमारी इन हाउस अपनी जो इकोनॉमिक गवर्नेंस का एक इशू है, जाहिर है वो भी कहीं ना कहीं एक रोल प्ले कर रहा है, या इसको सोलली आप ये कह देंगे कि क्योंकि एक खित्ते में कॉन्फ्लिक्ट है इस वजह से ये सारा मामला इस तरह से इस नैज पे आया है? तंजीला, एक तो यह कि हमारी लॉन्ग टर्म प्लानिंग बड़ी कमजोर है। 28 दिन के रिजर्व्स थे जब इस चीज में गए। कोविड जो है जब हुआ तो हमने ये फैसला किया था कि पाकिस्तान के पास 3 महीने के रिजर्व्स होने चाहिए। तो पहले तो जब हम फायर फाइटिंग ही करते रहते हैं, दैट्स आवर इकोनॉमिक प्रॉब्लम इनहेरेंटली। जहां तक ताल्लुक है 55 रुपए पास करने का, देखिए उसमें एक क्लैरिटी रखें कि कुछ रकम पास करनी उस वक्त इसलिए जरूरी थी कि तंजीला जाके तेल कम खरीदें बिकॉज उनको महसूस होता है कि महंगा हो गया। तंजीला बिजली कम इस्तेमाल करें, उनको महसूस होता है कि फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट में बिजली महंगी होगी। पर वो जो 55 रुपए उस वक्त किया, मैं ये जरूर समझता हूं कि हमने ऑयल कंपनीज को पास ऑन कर दिया। अगर हम वो टैक्स की मद में ले जाते तो जो सेकंड प्राइस पास थ्रू नहीं किया, जिसका 23 अरब रुपए का एक बोझ जो है वो हमें बजट पर लेना पड़ा। और आज जैसे फ्राइडे को एक फिर जो तब्दीली है, इसको भी एक जैसे कहेंगे समझदारी से हैंडल करना चाहिए, जिसमें कुछ प्राइस पास थ्रू जरूरी है और कुछ हमारे पास 390 अरब एक पड़ा हुआ है बजट में जिसको यूज कर सकते हैं ताकि प्राइस पास थ्रू ना करना पड़े। हम जो पीडीएल है उसको संभाल सकते हैं। एक्चुअल बात यह है कि लॉन्ग टर्म गवर्नेंस ये है कि हमें ये देखना था कि हमने डिमांड मैनेजमेंट, एक तो स्टॉक्स कम थे, यानी कि हमारे पास स्ट्रेटेजिक रिजर्व कोई नहीं है। ये तो सिर्फ वो 28 दिन का तेल है जो कंपनीज मंगवाती हैं बेच देती हैं। फिर आज भी हम रेल पे नहीं कैरी करते। और तीसरी बात ये कि हमने जब डिमांड मैनेजमेंट की, अगर आप इमीडिएट में पूछना चाहती हैं तो वो ये जवाब है कि आपने 11 दिन बाद जाकर कुछ डिमांड मैनेजमेंट के मेजर्स दिए। क्या मतलब? वर्क फ्रॉम होम किया, फ्राइडे की छुट्टी की, आपने लेकिन उसमें भी जो बहुत बड़ा एक एतराज या एक आप कह लीजिए कि सुकम नजर आता है, वो ये है कि आपने पहले बोझ अवाम पे मुंतकिल कर दिया और उसके बाद फिर आपने जो है वो इस तरह की पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करने की कोशिश की।
تو ظاہر ہے اس میں بھی درست ہے. یہ بیوقوفی کی وجہ سے ہوا ہے, نیت ٹھیک نہیں ہے, یا سمجھ نہیں ہے کہ پہلے کیا کرنا چاہیے اور بعد میں کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں دیٹ از دی کرکس آف دی ایشو. اگر آپ پاکستان کے سارے کرائسس, پاکستان کے سارے چیلنجز میٹ کرنا چاہتے ہیں, یو نیڈ ہائی لیول آف ریسرچ, یو نیڈ ہائی لیول آف, جسے کہتے ہیں نا, جو رسپانس ٹائم ہے ایک تھنکنگ اسٹیٹ کا, وہ پاکستان یا ڈیولپنگ ورلڈ میں نہیں دکھائی دیتا. یہ صحیح بات ہے, بیکاز یہ چیزیں تو ایسی ہیں جو فوری طور پہ رسپانس بھی مانگتی ہیں اور ڈیپر رسپانس بھی مانگتی ہیں, اور اس طرح کا رسپانس مانگتی ہیں جس کا آپٹکس سے زیادہ امپیکٹ دکھائی دے. اور اس کے لیے تو دیکھیں نا, ہمیشہ بات وہیں آ کے رکتی ہے کہ آپ کو پبلک سیکٹر کو ڈیولپ کرنا ہے. پبلک سیکٹر میں آپ کو ایکسپرٹیز لانی ہے, انرجی, فنانس, یہ سارے بڑے ٹیکنیکل, ہائیلی ٹیکنیکل سبجیکٹس ہیں. اس میں آپ کو ایک پروفیشنل لیڈرشپس لانی ہے. اب یہ تو ایک ڈیبیٹ پاکستان کی ایک آن گوئنگ ہے جس میں ہم ہمیشہ اچھا, میں اس کی ایک انٹلیکچوئل سائڈ بعد میں آپ سے پوچھتی ہوں, لیکن مجھے پہلے پریکٹیکل سائڈ بتائیے کہ اب ظاہر ہے پی آئی اے کی نچکاری کے بعد اب جو نئے اہداف دے رہی آئی ایم ایف, اس میں جو ذرائع کوٹ کرتے ہیں وہ کہتے ہیں جی کہ نچکاری کے لیے وہ مزید جو ٹارگٹس ہیں وہ اچیو کرنے پہ زور دے رہے ہیں اور چاہتے ہیں کہ جلدی نچکاری جو ہے وہ کی جائے. آپ کے خیال میں یہ ایک ہول ہارٹڈ پالیسی شفٹ ہے کہ ہماری اسٹیٹ باقی یہ فیصلہ کر چکی ہے کہ ہم نے جو ہے وہ وی ڈونٹ ہیو اینی بزنس ٹو ڈو بزنس, یا آپ کو لگتا ہے کہ یہ بس تھوڑی دیر کے لیے رہیں گے, جیسے ماضی میں بھی کبھی کہتے تھے کرنی ہے نچکاری, پھر کہتے تھے نہیں کرنی ہے, پھر کر نہیں پاتے تھے؟ تنزیلہ, بات یہ ہے کہ ایک تو ہمارے پاس وہ کیپیسٹی ہی نہیں ہے اسٹیٹ میں, جیسے میں پہلے بھی گفتگو کر رہا تھا, کہ وہ یہ ادارے چلا سکے. سو پی آئی اے جب پرائیویٹائز ہوئی ہے, 835 ارب روپیہ تنزیلہ آپ نے دینا ہے اپنے ٹیکس کے پیسے سے. اگلے 10 سال میں بینکوں کو بھی بورو کیا, 8 سے 35 ارب روپے کا نقصان اٹھایا ہے پی آئی اے سے. اس کو بجٹ پہ ڈال کے آپ کے ٹیکس کے پیسے سے پے کرنا ہے اس کو, اور پی آئی اے کو بیچا ہے. جتنے بھی ڈسکوز ہیں, جتنے بھی بینکس رہ گئے ہیں, انشورنس کمپنیز رہ گئی ہیں, جینکوز ہیں, جو بھی یہ سارے ادارے ہیں, اسٹیل مل ہے, یہ سب ادارے, یہ جب تک سرکاری تحویل سے نکلیں گے نہیں, پر دیٹ از ناٹ دی اونلی اسٹوری ٹو ٹیل. اسٹیٹ کے اپنے فنکشنز بھی ٹھیک ہونے والے ہیں. یہ ڈبیٹ ختم ہو چکی ہے کہ اٹ از ایدر پرائیویٹ سیکٹر اور دا اسٹیٹ. یہ ان دونوں کا جسے کہتے ہیں نا ورکنگ ٹوگیدر, جو اسٹیٹ کا کام ہے. اسٹیٹ اگر خسارے کرتا چلا جائے گا ایکسپینڈیچر اور ٹیکس کے, تو بات نہیں بنے گی. اسٹیٹ اگر ٹیکس اکراس دا بورڈ جسے کہتے ہیں براڈ بیسڈ نہیں کلیکٹ کرے گا, تب بھی بات نہیں بنے گی. اگر اسٹیٹ کی پالیسی سازی بجلی کے سلسلے میں, پیٹرولیم کے سلسلے میں, گیس کے سلسلے میں انٹیگریٹڈ نہیں ہوگی, تو بات نہیں بنے گی. جو مرضی آپ نے کئی کو پرائیویٹائز تو کیا ہے. بالکل ٹھیک بات ہے. جو مطلب جو اسٹیٹ کی پالیسی ہے اس میں ناکامی, چاہے وہ کسی بھی وجہ سے ہو, نالائکی کی وجہ سے ہو, نااہلی کی وجہ سے ہو, لیک آف ایکسپرٹیز کی وجہ سے ہو, اس کی پرائس عوام نے پے کی ہے اور کرتے رہیں گے.